बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि सैलाब से मुल्की तारीख की सबसे बड़ी तबाही फैली। सैलाब मुतासरीन को एक वक्त की रोटी के लाले पड़े हैं। सर्दियां 3 करोड़ सैलाब मुतासरीन के लिए चैलेंज होंगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का वकला कन्वेंशन से खिताब, कहा कोई शक नहीं कि महंगाई अरूज पर है। IMF ने नाक से लकीरें निकलवाई। आज दोस्त मुल्क जाएं तो वो कहते हैं ये मांगने आए हैं। मुल्क में सैलाब ने तबाही मचाई हो, सैलाब ने उसको गंभीर कर दिया है सूरत हाल को। उनके पास एक वक्त की रोटी के लाले पड़े हैं और एक खैमे में एक रात पहले एक खातून ने एक बच्चे को जन्म दिया। इस तरह की 6 लाख हमारी बहनें हैं इन खैमों में। वो लोग 3 करोड़ अफराद जो इस वक्त इस सैलाब से मुतासर हैं, वो आज खैमों में आज उनको गर्मी शायद लगती है। अभी 15 दिन बाद जब मौसम बदलेगा तो कंबल पहन के भी वो सर्दी से ठुठर रहे होंगे। जब गैस सस्ती तरीन थी और ज्यादा देर की बात नहीं, 3 सेंट्स पे स्पॉट पे मिल रही थी गैस और 5-6 सेंट पे लॉन्ग टर्म एग्रीमेंट था उसका। हम सोए रहे। IMF ने हमें आड़े हाथों लिया और नाक से लकीरें निकलवाई। रायत के ऊपर आपने कमा हक़्क़हू अमल ना किया तो ऑटोमेटिकली ये जो प्रोग्राम जो है वो रुक जाएगा। आज हम किसी दोस्त मुल्क में जाते हैं तो वो कहते हैं ये आए हैं मांगने के लिए। सख्त नाक़दीन भी वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की कारकर्दगी के मुतरफ निकले। माहिर कानून एतजाज़ एहसन ने शहबाज शरीफ की कारकर्दगी की तारीफ कर दी। 24 न्यूज़ के प्रोग्राम दस्तक में गुफ्तगू करते हुए एतजाज़ एहसन का कहना था कि शहबाज शरीफ को सैलाब मुतासरीन की दाद रसी का क्रेडिट देना पड़ेगा। उन्होंने वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी की भी तारीफ की। क्रेडिट देना पड़ेगा कि सिर्फ 2 सियासतदान हैं जो कि सैलाबज़दा लोगों के की कोई पुरसश कर रहे हैं, कोई उनको पूछने फिर रहे हैं, कोई पानियों में जा रहे हैं। एक शहबाज शरीफ है जिसका पहले भी रिकॉर्ड रहा है और मेरी उसके साथ इख्तलाफात के बावजूद मैं कहूँगा कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ पानियों में उतरा हुआ है। और दूसरा फॉरेन मिनिस्टर है चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो कि इस अमल में बहुत आगे हैं, शायद प्राइम मिनिस्टर से भी आगे हैं और वो पहले से लगे हुए हैं पानी। और क्या कराची में डकैतियों में बैंक अमला भी मुलव्वस है? शहर कायद में बैंकों से रकम निकलवाने वालों को रैकी करके लूटने के वाक़यात में इजाफा हो गया है। बैंक से रकम निकलवाने वाली खातून की जिंदगी भर की पूंजी लूट ली गई। खातून ने इल्ज़ाम लगाया है कि बैंक मुलाजमीन ने अपने साथियों को इतला दी और उन्हें घात लगाकर लूटा गया। मजीद जानेंगे हमारे नुमाइंदे दानियाल सैयद से जो कि इस वक्त मुतासरा खातून के साथ ही मौजूद हैं। जी दानियाल, बताइएगा क्या कहना है इनका? जी बिल्कुल, कराची के शहरी कहीं भी महफूज नहीं है इन डकैतों का, जराइम पेशा नासिर का जहां दिल चाहता है लूट मार कर लेते हैं। 17 ग्रेड की खातून जो रिटायर हुई और उसके बाद मुलाजमत का जो रकम थी 17 लाख की रकम वो बैंक से लेकर जब निकली हैं तो उन्हें बाकायदा तौर पर रैकी करके उन्हें बैंक से निकलते ही लूट लिया गया है। हमारे साथ मुतासरा खातून मौजूद है, उनसे मजीद जानते हैं। ये बताइएगा क्या कहना चाहेंगी, किस तरीके से वारदात हुई है, मुकदमा दर्ज हुआ है, क्या कहना चाहेंगे आप? सर मुकदमा तो हमने किया है जाके पुलिस में और FIR भी कटवा दी, लेकिन ये अच्छा नहीं है। अगर इस तरह लोग जाएंगे तो पता नहीं कितने नुकसान होंगे, लोगों के घर तबाह हो जाएंगे, लोगों की बेटियों की शादियां नहीं होंगी, लोग बेघर हो जाएंगे, कहाँ बैठेंगे। आप खोखरा पार नंबर 2 का सबसे बड़ा ये सरकारी जो है अस्पताल है, इसमें मुलाजमत करती थी। अब तक अस्पताल इंतज़ामिया, आपके इस अस्पताल इंतज़ामिया की जानिब से या पुलिस की जानिब से क्या इक़दाम किए गए? पुलिस को हमने इन्फॉर्मेशन दी है, बाकी अस्पताल वालों को पता है कि इसकी हो गई है डकैती, वो खुद सारे चुप है।
متاثرہ خاندان کا یہ دعویٰ ہے کہ بینک سے ریکی کی گئی اور ریکی کرنے کے بعد ملزمان کو معلومات فراہم کر کے ایک ملزم کا ساتھی بینک کے اندر موجود رہا، دیگر باہر رہے اور جیسے ہی بینک سے باہر نکلی تو انہیں لوٹ لیا گیا۔ ٹھیک ہے دانیال، بہت شکریہ۔ کچھ مزید خبروں کی جانب بڑھیں گے۔ جہانی ملکہ الزبتھ دوم کا تابوت ویسٹ منسٹر ہال منتقل کر دیا گیا ہے۔ ویسٹ منسٹر ہال میں دعائیہ تقریب منعقد کی گئی۔ بادشاہ چارلز، پرنس ولیم، پرنس ہیری بھی شریک ہوئے۔ شہریوں کی بڑی تعداد اس موقع پر موجود رہی۔ بات کر لیتے ہیں، وسیم احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ وسیم بتائیے گا۔ کوئین الزبتھ کا جو میت ہے اس کو بکنگم پیلس سے ویسٹ منسٹر ہال منتقل کر دیا گیا ہے، اور اس پروسیشن کی جو سربراہی تھی وہ کنگ چارلز نے کی تھی۔ اس کے اندر شاہی خاندان کے تمام افراد جو تھے وہ موجود تھے، جس کے اندر دونوں پرنسز جو تھے وہ اس میں شامل تھے۔ اس میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس میت کا جو پروسیشن تھا اس کے لیے تقریباً 4.5 کلومیٹر تک کی لمبی قطاریں لگ گئی تھی برطانوی شہریوں کی، جو ملکہ برطانیہ کو ٹریبیوٹ پیش کرنے کے لیے موجود تھے۔ ٹرانسپورٹ فار لنڈن کی جانب سے 2 اسٹیشن بند کر کے 4 اسٹیشنز کو آپریشنل کیا گیا تھا تاکہ شہریوں کو بکنگم پیلس پہنچنے میں مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ یہاں پر ملکہ برطانیہ کو ان سے بات کرتے ہیں۔ How are you, ma'am? I'm very well, thank you. What do you say about Queen? Wonderful, beautiful person. No, I grew up with her. She was an amazing, wonderful woman. She made a promise all them years ago to rule and look after all the people of her realm, and she did an amazing job. She was wonderful and she's going to be sadly missed. انہوں نے اپنی قوم کے لیے اور پوری دنیا کے لیے بہت سے ایسے اقدامات تھے جن سے برٹش سمیت دیگر کو بھی فائدہ ہوا تھا۔ بہت شکریہ، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ سخت ناقدین بھی وزیر اعظم شہباز شریف کی کارکردگی کے معترف نکلے۔ ماہر قانون اعتزاز احسن نے شہباز شریف کی کارکردگی کی تعریف کر دی۔ 24 نیوز کے پروگرام دستک میں گفتگو کرتے ہوئے اعتزاز احسن کا کہنا تھا کہ شہباز شریف کو سیلاب متاثرین کی داد رسی کا کریڈٹ دینا پڑے گا۔ انہوں نے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کی بھی تعریف کی۔ دینا پڑے گا، کریڈٹ دینا پڑے گا کہ صرف 2 سیاستدان ہیں جو کہ سیلاب زدہ لوگوں کی کوئی پرسش کر رہے ہیں، کوئی ان کو پوچھنے پھر رہے ہیں، کوئی پانیوں میں جا رہے ہیں۔ ایک شہباز شریف ہے جس کا پہلے بھی ریکارڈ رہا ہے، اور میری اس کے ساتھ اختلافات کے باوجود میں کہوں گا کہ پرائم منسٹر شہباز شریف پانیوں میں اترا ہوا ہے۔ اور دوسرا فارن منسٹر ہے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری، جو کہ اس عمل میں بہت آگے ہیں، شاید پرائم منسٹر سے بھی آگے ہیں، اور وہ پہلے سے لگے ہوئے ہیں پانی۔ اور برصغیر کی عظیم روحانی شخصیت حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے سالانہ عرس کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ تقریبات 3 روز تک جاری رہیں گی۔ لاہور سے شاہد سپرا کی رپورٹ۔ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے سالانہ عرس کی تقریبات کا آغاز جمعرات کے روز مزار شریف پر رسم چادر پوشی کی ادائیگی سے ہوگا، جس کے بعد روایتی دودھ کی سبیل کا افتتاح بھی کیا جائے گا۔ تقریب میں وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی آمد کا امکان ہے۔ ایڈمنسٹریٹر داتا دربار شاہد حمید ورک کہتے ہیں کہ زائرین کو لنگر سمیت تمام سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ عرس تقریبات میں عقیدت مندوں کے لیے سرکار کے علاوہ زائرین کی جانب سے بھی بڑے پیمانے پر لنگر کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ تقریب کے دوسرے روز سما ہال میں محفل سما کا انعقاد کیا جائے گا، جس میں نامور قوال اپنے فن کا مظاہرہ کریں گے۔ عرس تقریبات کے دوران پولیس اور انتظامیہ کی جانب سے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے جائیں گے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔ کسی بھی خبر کی تفصیل کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ 24newshd.tv۔